बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इस वक्त भारत में इंतखाबात के नताइज के हवाले से क्या सूरत हाल है, तो यकीनन ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित हो सकती है। आपको थोड़ी सी मैं बेसिक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि भारत की जो 17वीं लोकसभा है वो 16 जून को ख़त्म हो रही है, और 16 जून को ख़त्म होने से पहले भारत के अंदर तकरीबन 543 नशिस्तों के ऊपर 19 अप्रैल से 1 जून तक 7 मराहिल के अंदर तकरीबन ये 44 डेज का ये सारा सेशन था। तो ये इंतखाबी जो दौर है ये तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। इस हवाले से रिजल्ट आना शुरू हो गए हैं। हम इस वीडियो के अंदर आपको बड़ा ही दिलचस्प जो है वो एक एनालिसिस देंगे कि इस वक्त जो हुक्मरान इत्तेहाद है उसने क्या खोया और क्या पाया। 2019 के इंतखाबात में बीजेपी की क्या सूरत हाल थी और आज के जो रिजल्ट हैं उससे क्या साबित होता है कि इस वक्त बीजेपी कहाँ खड़ी है। देखें, एक बात आप अपने जहन में रखें कि इस वक्त जो हुकूमत बनानी है 543 सीटों में से जो हुकूमत बनाने के लिए 272 सीटें दरकार हैं। अब इस हवाले से हम ये देख रहे हैं कि सादा अक्सरियत तो मिल गई है, जो मोदी की बीजेपी का जो इत्तेहाद है उसको सादा अक्सरियत उसको मिल गई है, लेकिन जो गुज़िश्ता इंतखाबात थे अब हम ये देख रहे हैं कि तकरीबन अपोजिशन इत्तेहाद जो है वो 200 से जायद नशिस्तें हासिल करने का उसका इम्कान जाहिर किया जा रहा है। लेकिन इससे पहले जो 2019 के अंदर 303 नशिस्तें सिर्फ और सिर्फ बीजेपी ने जीती थी, और 353 जो है वो हुक्मरान इत्तेहाद एनडीए ने हासिल की थी। और इस वक्त अगर हम इंतखाब को देखें तो इस वक्त जो सूरत हाल है, जो भारत की रियासत है उत्तर प्रदेश के अंदर हमने ये देखा है कि तकरीबन 2017 के अंदर बीजेपी ने 80 नशिस्तें हासिल की थी, और ये 24 करोड़ आबादी का भारत का सबसे ज्यादा जो आबादी वाली जो है बड़ी रियासत है ये आबादी के लिहाज से। और यहाँ से नरेंद्र मोदी और राहुल गांधी दोनों ही इलेक्शन लड़ रहे थे। यहाँ पे हम ये देख रहे हैं कि 2019 के अंदर जो एनडीए इत्तेहाद है उसने 64 नशिस्तें हासिल की थी, जिनमें से 62 नशिस्तें सिर्फ और सिर्फ बीजेपी की, अकेले बीजेपी की थी। और अगर हम 2024 के अगर नताइज के ऊपर हम नजर डालें तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि समाजवादी पार्टी ने यहाँ पे 37 और कांग्रेस ने 6 नशिस्तें हासिल की हैं। ये बेसिकली दोनों यहाँ पे एज इत्तेहादी चल रहे हैं। तो ये टोटल 43 सीटें होती हैं जो कि बीजेपी के अगेंस्ट हासिल की गई हैं, और यहाँ पे बीजेपी ने तकरीबन 33 और इसके इत्तेहादियों ने 3 यानी 36। यानी यहाँ हम ये देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश जो है वो बीजेपी के हाथ से निकल चुका है। और दिलचस्प बात यह है कि यहाँ पे अयोध्या के मकाम पे मोदी ने जनवरी के अंदर राम मंदिर का इफ्तिताह किया था, वहां पे भी बीजेपी इस वक्त पीछे है। बहरहाल हम इस हवाले से काफी हम देख रहे हैं कि खुद मोदी का जो हलका था वाराणसी, वहां पे बहुत ज्यादा वोट बैंक का नुकसान हुआ है। वहां पे मोदी जीत जरूर गए हैं। 2019 के अंदर मोदी को तकरीबन 5 लाख वोटों की बढ़तरी वहां पे हासिल थी, लेकिन इन हालिया इंतखाबात में 2024 के इंतखाबात में तकरीबन 1.5 लाख वोटों की बढ़तरी यहाँ पे हुई है। जबकि इसके ऑपोजिट हम देख रहे हैं कि यहाँ पे बीजेपी की जो राहुल गांधी जो है वो यहाँ पे राय बरेली के हल्के से वो इलेक्शन लड़े थे, तो उनका जो जीतने का जो मार्जिन है वो 3,90,000 जो है वो मार्जिन है, जो कि गुज़िश्ता इंतखाबात में तकरीबन ना होने के बराबर था। और यहीं पे हम देख रहे हैं कि बीजेपी की जो स्मृति ईरानी है वो 2019 के इंतखाबात में राहुल गांधी को 55,000 वोटों से शिकस्त दी थी, और इस बार कांग्रेस के उम्मीदवार किशोर लाल के मुकाबले में वो हार गई हैं। केरला एक बहुत बड़ी स्टेट है, बीजेपी की यहाँ पे पहली कामयाबी है केरला के अंदर, लेकिन बीजेपी का हम यहाँ पे देख रहे हैं कि जो सुरेश गोपी ने यहाँ पे एक हल्के में तकरीबन 74,000 से ज्यादा वोटों के फर्क से ये जीती है। ये केरला में बीजेपी की पहली जीत है। बहरहाल अपसेट तो होते रहते हैं, लेकिन इसके साथ अगर हम ये देखेंगे केरला की जो आबादी है वो 55% वहां पे हिंदू हैं, 27% वहां पे मुसलमान है और 18% वहां पे
مسیح بھائی ہیں. تو یہ دونوں اقلیتیں جب آپس میں ملتی ہیں تو 27 اور 18 ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تقریباً 45% جو ہے وہ یہ بڑا ووٹ بینک بن جاتا ہے. لیکن یہاں پہ اس دفعہ لو جہاد کا سازشی نظریہ یہاں پہ کھیلا گیا اور اس کی وجہ سے مسلمانوں کے خلاف ایک طرح سے مسیح بھائیوں کی ہمدردیاں وہاں پہ حاصل کی گئی, تو جس کی وجہ سے یہ ایک رزلٹ ہم نے دیکھا ہے. مہاراشٹرا بہت بڑی اسٹیٹ ہے, وہ بھی بی جے پی کے ہاتھ سے نکل چکی ہے. یہاں پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ لاسٹ ٹائم جو ہے 48 نشستوں میں سے 29 جو ہے وہ اپوزیشن کا انڈیا الائنس اس کے اندر آگے ہے, جن میں 13 نشستوں پر اکیلے کانگریس کو برتری حاصل ہے, جبکہ بی جے پی صرف 10 نشستوں پہ جو ہے اس حوالے سے وہ دیکھ رہے ہیں. تو یہاں پہ بہت زیادہ تذلیل بھی کی گئی مختلف جماعتوں کی. یہاں پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ شیو سینا کے اندر پھوٹ ڈالی گئی. شیو سینا ایک بہت بڑی طاقت تھی جو کہ بی جے پی کے ساتھ مل کے یہاں پہ ایک واضح فرق ڈالتی تھی. تو یہاں پہ بہرحال مہاراشٹرا جو ہے وہ بی جے پی کے ہاتھ سے نکل چکا ہے. کرناٹکا کے اندر اگر ہم دیکھیں تو بی جے پی نقصانات کے باوجود کھڑی ہے. 2019 کے اندر کرناٹکا کی 28 میں سے 25 نشستوں کے اوپر بی جے پی فاتحہ تھی, اور اس حوالے سے 2024 کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں تو ایسا نہیں ہو سکا. اور یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ 17 نشستیں ابھی تک ان کو مل سکی ہیں, اور کانگریس کو 10 نشستیں یہاں پہ حاصل ہوئی ہیں, جبکہ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ ماضی کے اندر ان کو 28 میں سے 25 نشستیں مل گئی تھی. اس وقت صورتحال جو ہے وہ بڑی ہی دلچسپ ہے اور دھڑا دھڑ الیکشن کے رزلٹ آ رہے ہیں. بھارت کی جو سٹاک مارکیٹ ہے وہ بھی کریش کر گئی. اس حوالے سے راہل گاندھی نے اپنی سٹیٹمنٹ بھی دے دی کہ بھارت نے نریندر مودی کو ریجیکٹ کر دیا ہے, اور یہ جو رزلٹ سارا آ گیا ہے اس کے مطابق اب عوام جو ہے وہ نریندر مودی کے ساتھ نہیں چلنا چاہتی. اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ اڈانی کے شیئر گر گئے, ادھر سے مودی گرا تو اڈانی بھی گر گیا. تو یہ جو کرپشن کا لنک ہے یہ اس کے اندر واضح طور پہ نظر آتا ہے. لیکن آپ کو میں یہ بتا دوں کہ مودی کی حکومت بنے گی, یعنی بی جے پی کی حکومت بنے گی, اور اس کے اندر اب جس طرح پاکستان کے اندر قیاس رائیاں کی جاتی رہی ہیں پچھلا پورے کا پورا ٹینیور ہم دیکھتے رہے, مڈ الیکشن کا رویا گیا, اب پھر مڈ الیکشن کی باتیں کی جا رہی ہیں. لیکن یہی باتیں اب بھارت کے اندر بھی شروع ہو گئی ہیں کہ مڈ الیکشن شاید ہو جائیں, لیکن آپ بی جے پی کو کسی بھی صورت روک نہیں سکتے کہ وہ اپنی حکومت جو ہے وہ نہ بنا سکے. بہرحال اس وقت جو بی جے پی ہے تقریباً 230 سیٹوں کے قریب جو ہے وہ لیڈ کر رہی ہے. بہرحال 272 سیٹیں اتحادیوں کے ساتھ مل کے بنانا میرے خیال سے ان کے لیے کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوگا, اور وہ اپنی حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس دفعہ جو مودی کا جو سازشی نظریات ہیں وہ نہیں بکے, کیونکہ مودی نے پاکستان کے خلاف نفرت کو بہت زیادہ ہمیشہ ہی کسی نہ کسی طریقے سے وہ اپنے استعمال کرتا رہا. لیکن اس دفعہ لوگوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے, اور بہت سے ایسے بیانات کے باوجود جو ہے بیانیے کے باوجود اور دیگر جو انتخابی حکمت عملی ہیں ان میں سے کوئی بھی کامیاب نہیں ہوئی, اور اس کا رزلٹ ہم یہ دیکھ رہے ہیں. اسی طریقے سے حکومتیں اور حکمران اور جماعتیں کمزور ہوتی ہیں. بہرحال یہ ایک حقیقت ہے کہ مودی اس وقت 10 سال حکومت کر چکا ہے بھارت کے اوپر, اور اگلے 5 سال کے لیے پھر تیار ہے. اپنی اگلی انشاءاللہ ویڈیو کے اندر میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا کہ مودی کے آنے سے پاکستان کو کیا فرق پڑے گا. بہرحال ابھی تک کے لیے اتنا ہی, آئندہ تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.